बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका और हफ्ते का आगाज़ आटे के बहरान के साथ ही हुआ है। गो के ये वीकेंड की डेवलपमेंट है कि पाकिस्तान से के बेशतर हिस्सों से जो है वो आटा यक गायब हो गया और उसकी बहुत सारी वजूहात बताई जा रही हैं, लेकिन उसकी जो मेन वजह बताई जा रही है वो ये है कि फरवरी 2019 में काबीना ने की इक्तिसादी राब्ता कमेटी जो है उसने 5 लाख टन गंदम बाहर भेजने का यानी दूसरे मुल्कों को फरोख्त करने का मंसूबा बनाया या फैसला किया, जिसके बाद जून 2019 में गंदम की जो कम पैदावार थी उसके पेश नज़र जो फूड सिक्योरिटी की वजारत थी उसने गंदम की जो बरामदात थी या उसको बरामद करने की जो इजाज़त थी उस पर पाबंदी की सिफारिश की, लेकिन वफाकी हुकूमत ने उसको मुस्तरद कर दिया। अब डिटेल्स बहुत सी हैं, लेकिन जुलाई 2019 में काबीना की इक्तिसादी राब्ता कमेटी ने गंदम की जो बरामद थी उस पर फाइनली पाबंदी लगा दी, जबकि आगे जाके आप देखिए इस पाबंदी के बावजूद अक्टूबर में अफगानिस्तान को गंदम जो है उसको बरामद दोबारा करने की इजाज़त तलब की गई और मिल गई इजाज़त। ये अफगानिस्तान को भिजवा दी गई गंदम जो है पाबंदी के बावजूद। इसके बाद जनवरी 2020 यानी अभी इसी महीने में वजारत तहफ़्फ़ुज़ खुराक जो है उसने गंदम की किल्लत की रिपोर्ट्स को मुस्तरद कर दिया और बाकायदा इस मामले के ऊपर बहस हुई कि पाकिस्तान के अंदर मुल्क के अंदर गंदम का बहरान जन्म ले सकता है। उसके बावजूद वजारत ने कहा कि ऐसा कोई बहरान मौजूद नहीं है और आज जबकि ये बहरान अपने उरूज पे पहुंच गया तो 3 लाख टन गंदम जो है उसको अभी थोड़ी देर पहले इक्तिसादी राब्ता कमेटी ने इजाज़त दी कि आप बाहर से उसको दरामद कर सकते हैं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि 8 लाख टन गंदम जो कि भिजवाई गई थी, अब वही 8 लाख गंदम जो है टन गंदम वो पाकिस्तान दोबारा खरीदेगा और ज्यादा नरखों पे खरीदेगा क्योंकि हमने वो बेच दी थी और ये सोचे समझे बिना कि पाकिस्तान को इसकी कितनी जरूरत पेश आ सकती है और इसकी कितनी किल्लत है, जिसको कि पहले ही बताया जा चुका था जुलाई के अंदर कि इसकी किल्लत मौजूद है। अब इसका ताल्लुक जो है वो वाज़े इस बात की निशानदेही है कि इस वक्त जो गवर्नेंस है उसके इश्यूज ना सिर्फ सूबाई सतहों के ऊपर बल्कि वफाकी सतह के ऊपर भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान बन चुका है कि आखिर ऐसा क्यों हुआ और आवाम को ये दिक्कत क्यों हुई। और इस लम्हे जब हम बात कर रहे हैं इसमें अब चीनी के क्राइसिस की भी एक सिचुएशन जो है वो सामने आ रही है। बहरहाल इसके ऊपर जरूर बात करेंगे कि ये बहरान किस तरह से जन्म इसने लिया और क्या सियासी हुकूमतों के अंदर आटे का बहरान जो है वो इतना शदीद हो जाता है कि 2008 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे आजम ये ब्लेम करती दिखाई दी कि अगर आटे का बहरान 2008 में ना होता तो वो शायद जो है वो इलेक्शन जीत सकते थे। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट है इस क्राइसिस का इस वक्त पैदा होना और इसका ये इस तरह से सामने आना। दूसरी तरफ आपको बताते हैं कि जो पॉलिटिकल सिचुएशन है और ये क्राइसिस तब से जन्म ले रहा है जब से इत्तेहादी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता करके अलग हुए हैं। एक तरफ शहबाज शरीफ साहब जो है वो बात करते दिखाई दे रहे हैं, वो ये कह रहे हैं बार बार कि इन हाउस चेंज कोई गैर आईनी बात नहीं है और दूसरी तरफ इत्तेहादी जो है वो बिछड़ते दिखाई दे रहे हैं। एमकेएम ताहाल काबीना से बाहर है, काफ लीग जो है वो साथ है, साथ होते हुए भी शुकूक और शुबहात उनके मौजूद हैं और यहां तक के एक वफाकी वजीर खुद फवाद चौधरी साहब ने एक लंबा चौड़ा खत वजीर आजम को लिखा है कि ये पंजाब के अंदर बुजदार सरकार क्या कर रही है। पहले आपको सुनवाते हैं कि एक बार नहीं, 2 बार नहीं, 3 बार शहबाज शरीफ जो है वो पंजाब के अंदर और बल्कि जो इन हाउस तब्दीली है ओवरऑल उसकी वो बात करते दिखाई देते हैं। क्या कहा शहबाज शरीफ ने, जरा सुनिएगा। इन हाउस चेंज जो है ये एक कानूनी आईनी पार्लियामेंट का हक है, वो जब भी चाहे उसको इस्तेमाल वो कर सकती है, इसमें कोई इसमें दो राय नहीं है। तो अगर इन हाउस चेंज की अगर कोई बात होती है तो ना वो गैर कानूनी बात है ना वो गैर सियासी बात है। अब वो कहते हैं कि ये गैर कानूनी और गैर सियासी बात नहीं है, बिल्कुल दुरुस्त बात है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, लेकिन ये कैसे कनेक्ट होती है सिचुएशन मुख्तलिफ इत्तेहादियों के साथ। क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे आजम जो है वो इस वक्त तैयार है कि वो किसी तब्दीली के लिए आगे जाए? क्या एमकेएम जो है वो भी आगे जाके किसी वक्त किसी तब्दीली का हिस्सा बन सकती है? इन हाउस तब्दीली ये बहुत इंपॉर्टेंट है और पंजाब के अंदर भी और वफाक के अंदर भी खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो है वो ग्रुप्स बनते दिखाई देते हैं और
नाराज ग्रुप का इजाफा हो गया, बल्कि आज तो रिपोर्ट हुआ है कि पंजाब के अंदर जो है वो 20 का नाराज अरकान का ग्रुप जो है वो जन्म ले चुका है। तो क्या होगी पॉलिटिकल सिचुएशन, इसके ऊपर हम बात करेंगे। और आज हमने सोचा कि सियासतदान तो ज़ाहिर है बात करते ही हैं, लेकिन जो वाकई बाखबर लोग हैं, जो रिपोर्ट करते हैं, जिनको अंदर की खबरें पता होती हैं, उनसे बात की जाए। वफाक से भी और पंजाब से भी हमारे साथ मौजूद है जनाब मेहताब हैदर साहब, इकॉनमी कवर करते हैं द न्यूज़ अखबार के लिए और एक जाना माना नाम है। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। हमारे साथ मौजूद है जनाब फसीउर रहमान खान साहब, अगेन अखबार द न्यूज़ के लिए लिखते भी हैं और पाकिस्तान की सियासत के और ख़ास करके जो काफ लीग और पंजाब की सियासत है उस पर इनकी गहरी निगाह है। बहुत शुक्रिया फसी। महमल सरफराज हमारे साथ लाहौर से मौजूद हैं, अगेन तज्जिया निगार भी हैं, लिखती भी हैं लोकल अखबारों में भी और बाहर के अखबारों के अंदर भी। बहुत बहुत शुक्रिया महमल, आपने वक्त निकाला है। मुबशर बुखारी अगेन सीनियर सहाफ़ी हैं और बहुत कीन इनकी निगाहें हैं सियासत के हवाले से। मुबशर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मुझे कहा जा रहा है इस्लामाबाद से शुरू करें। फसी, एक तो ये आटे का बहरान मेहताब साहब से भी हम पूछेंगे, ये बहरान जो है ये कितना संगीन है, ये पैदा किया गया है, ये पैदा हुआ है और इसके पॉलिटिकल इम्प्लिकेशंस क्या होंगे? देखिए, वो जो इसकी निटी ग्रिटी हैं, डिटेल्स हैं, वो नेचुरली वो तो मेहताब साहब बेहतर बताएंगे। मुझे तो 2-3 बेसिक बातें अभी तक समझ नहीं आ रही हैं। एक तो ये है कि नेचुरली आपके एक स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स होते हैं, गंदम या इस तरह की जो चीज़ें अजनास होती हैं। फिर ये है कि आपके एस्टिमेट्स होते हैं, जिस तरह आपने कहा कि पिछले साल इन्होंने अलाउ किया एक्सपोर्ट। अच्छा, उसमें अफगानिस्तान आपको पता है बहुत बड़ी तादाद में एक्सपोर्ट होती है। अच्छा, एक तो आपने अलाउ किया। दूसरा ये कि मैं देख रहा था टेलीविज़न पे ही कि जो ये फ्लोर मिल एसोसिएशन के चेयरमैन थे वो आज कह रहे थे कि जी क्योंकि मकई महंगी हो गई तो 8 लाख टन गंदम जो सी है वो फीड्स और ये पोल्ट्री वाले उन्होंने इस्तेमाल कर ली मुर्गियों के लिए। अच्छा जी, चले 8 लाख इंसानों को नहीं मिली, चले मुर्गियों को मिल गई। वो मुर्गियां भी हम कंज्यूम करते हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये है इस गवर्नमेंट के साथ, जिसमें मिसमैनेजमेंट की बात हो रही है कि एन जब क्राइसिस डेवलप हो जाता है फिर ये है कि ब्लेम गेम। सेंटर ने कहा कि पीटीआई सिंध एक्टिव हो गई, उन्होंने कहा सिंध गवर्नमेंट बड़ी नालायक है। उनके 2 इश्यूज थे, ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल थी और वो इंतजाम नहीं कर सके। यहाँ कहा कि अच्छा चले सिंध में तो उन्होंने इन पर डाल दिया, सेंटर में क्या था? केपी, पंजाब और बलोचिस्तान। अब मसला ये है कि पंजाब से नकलो हमल नहीं हो सकती थी। जो फूड सिक्योरिटी के मिनिस्टर हैं वो आके कह गए कि जी ट्यूसडे तक यानी कल तक ये सूरत हाल बेहतर हो जाएगी सप्लाई की। अच्छा, 2 चीज़ें इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट है मेरा ख्याल है जो गवर्नमेंट को इस पे जवाब देना चाहिए इमरान खान को। वो ये है कि अगर ये प्राइसेस बढ़ी हैं इसमें किसी कार्टेल का हिस्सा है और उन्होंने को मैनेज किया उसको, वो ये प्राइसेस सामने लेके आए, जिम्मेदार ठहराए। 70 से 50 पे कैसे आएंगी, उससे नीचे कैसे आएंगी, अवाम को कैसे, आप सप्लाई तो बेहतर कर देंगे, जो प्राइस है वो कैसे नीचे आएगी। और दूसरी बात यह है कि खान साहब कहते थे कि जी माफियाज के खिलाफ मैं खड़ा हूं। मेरा ख्याल है कार्टेल बहुत बड़ा माफिया है, तो आप इस पे इन्वेस्टिगेशन करके लोगों को कैसे मेहताब साहब, क्या ये जो माफिया है ये खुद हुकूमत के अंदर मौजूद है? क्योंकि आज जो ट्वीट्स हम देख रहे हैं ख्वाजा आसिफ का भी, शहबाज शरीफ का भी, बाकी वो तो जिम्मेदार ठहरा रहे हैं कि खुद हुकूमत के अंदर के माफियाज जो हैं वो ये बहरान पैदा उन्होंने किया है। आपके नजदीक क्या वजह बनी है इसकी? देखिए, सबसे पहले तो आपकी जो एस्टिमेशन है उसके अंदर प्रॉब्लम्स हैं। पिछले साल जब गंदम की प्रोजेक्शंस दी गई तो कहा गया कि 25 मिलियन टन्स जो है वो गंदम होगी। वो एक्चुअल जो है वो कम होकर 24.6 24.7 मिलियन टन्स गंदम हुई। लेकिन मैं आपको बताऊं, बिल्कुल माफियाज अंदर भी मौजूद हैं और बाहर भी मौजूद है। उसकी मैं मिसाल आपको ऐसे देता हूं। 19 अक्टूबर को प्राइम मिनिस्टर एक मीटिंग चेयर करते हैं जिसमें चूंकि आपको पता है पीबीएस जो है वो प्लानिंग कमीशन को दे दिया गया है और इन्फ्लेशन जो है वो बेसिकली उस टाइम बढ़नी शुरू हो गई थी। तो प्राइम मिनिस्टर को बाकायदा तौर पे ये बताया गया कि मिड जनवरी में ये फुल फ्लेज क्राइसिस जो है ये वीट और फ्लोर का क्राइसिस आ सकता है, इसलिए बेहतर है कि आप इसका अभी से इंतजाम कर लें। और मैं आपको बताऊं, मैं 19 अक्टूबर का मैं चूंकि रिसर्च कर रहा था, मैंने देखा कि जो फरदौस आशिक ऐवान है उन्होंने जब ब्रीफिंग की तो उसके अंदर भी उन्होंने कहा कि ईसीसी को ये डायरेक्टिव्स दिए हैं प्राइम मिनिस्टर ने कि आप इंतजामात करें और उसकी इंपोर्ट जो है वो गंदम की करें। उसके बाद क्या हुआ? इसका मतलब ये है कि उसके पे कोई फॉलो अप नहीं हुआ। प्राइम मिनिस्टर के उन डायरेक्टिव्स को नजरअंदाज किया गया या जानबूझकर नजरअंदाज किया गया
یا کچھ لوگوں نے اس میں ان کی غلطی سی. پکچر نہیں پیش کی گئی وزیر اعظم کو, پرائم منسٹر کو دیا جا سکتا ہے, پرائم منسٹر کلیئر کٹ بتایا گیا کہ یہ کرائسس جنوری میں فل فلیج آ جائے گا. اچھا یہ بتایا گیا, یہ بتایا گیا. میں یہی تو کہہ رہا ہوں نا کہ آپ نے اس کے انتظار, اور پرائم منسٹر نے ان کے بقول اے پی پی کی جو سٹوری تھی 19 اکتوبر کو جو انہوں نے بریفنگ کی, اس میں یہ کہا کہ ای سی سی کو یہ ڈائریکٹو دیا ہے پرائم منسٹر نے کہ آپ انتظامات کریں اس کی امپورٹ کی, کم از کم اسٹریٹجک ریزرو, جیسے یہ پہلے بات کر رہے تھے. اسٹریٹجک ریزروز کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک منیمم لیول کی اپنے پاس ریزروز رکھیں تاکہ اگر مارکیٹ کے اندر پرائسز فلکچویٹ کر رہی ہوں تو آپ مارکیٹ کے اندر انٹروین کر سکیں. اب پرابلم کیا ہے؟ اور اس دوران ذخیرہ اندوزوں نے گندم جو ہے وہ ذخیرہ کر لی, قیمت کی اس کی جو گندم کی قیمت تھی وہ بڑھا دی, اور پاکستان میں آپ کو تھوڑا سا بتاؤں. پرابلم وہاں سے شروع ہوئی کہ سندھ نے پچھلے سال گندم پروکیور نہیں کی. اس کی وجہ ایک تو وہ فنڈنگ بتاتے ہیں, دوسری وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے خلاف مختلف انویسٹیگیشن ایجنسیز پچھلے سال کی پروکیورمنٹ کی وجہ سے انویسٹیگیشنز کر رہی تھی, تو ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم کیوں اس طرح کی چیز میں انوالو ہوں کہ جو ہمارے لیے پرابلمیٹک ہو. اچھا, تو اس کے بعد اس کے بعد کیا ہوا کہ پنجاب نے انٹر پروونشل بین کر دیا اس کو. اس کی وجہ سے کے پی کے اندر بھی کرائسس پیدا ہو گیا, چونکہ پنجاب نے بھی کم پروکیور کی گندم. تو یہ ملٹیپل فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے جو ہے. بہرحال ایک میمل اس سے تو یہ لگا نا کہ ایک ہم تو کہتے ہیں پنجاب حکومت کے اندر جو صورتحال ہے وہ خراب ہے, یہ تو وفاق کے اندر بھی جو ہے وہ سامنے پرابلمز جو آ رہے ہیں وہ نشاندہی کر رہے ہیں کہ آپ چیزوں کو صحیح معنوں میں صحیح طریقے سے نہیں دیکھ پا رہے, جس کا نتیجہ یہ نکل رہا. کیا اس کے پولیٹیکل امپلیکیشنز بھی ہیں؟ کیونکہ آپ کاف لیگ کے سٹیٹمنٹس دیکھیں, آپ اپنے پی ٹی آئی کے لوگوں کے اندر کے سٹیٹمنٹس دیکھیں, تو وہ یہ صاف کہتے دکھائی دیتے ہیں کہ اگر حکومت اسی طرح چلتی رہی تو ہم لوگوں کو فیس کرنے کو تیار نہیں ہیں. میمل دیکھیے آسمہ, بالکل یہ صحیح بات ہے کہ یہ خالی یہ نہیں کہ وفاق کے اندر آپ دیکھیے کہ جس طریقے سے معیشت اس وقت مینج ہو رہی ہے. مہتاب صاحب نے تو آج بہت اچھی سٹوری اس پورے آٹے کے بحران کے اوپر کی تھی, لیکن اگر آپ پوری معیشت کو دیکھیں اس وقت تو آپ بجلی کے بلوں کو اگر دیکھ لیں, بجلی کے بل جس طریقے سے پرائسز بڑھائی جا رہی ہے, قیمتیں بڑھائی جا رہی ہیں, اور وہ ایک آنیسٹ کنزیومر کو آپ پنش کر رہے ہیں, کیونکہ جو ڈس آنیسٹ کنزیومر ہے, جو پے نہیں کر رہا بجلی کی جو بل نہیں دے رہا, آپ اس کے واجبات بھی ہم جیسے لوگوں سے لے رہے ہیں جو اپنے بل ٹائم پہ دیتے ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ ٹیکس کلیکشن ان سے ہوئی نہیں. آپ دیکھ لیں فائلر کے ساتھ, ایکچولی فائلر کو ایسے لگتا ہے کہ جیسے کوئی سزا دی جا رہی ہے, فائلر کے اوپر اور زیادہ مزید ڈیفیکلٹ قسم کی کنڈیشنز ڈال دی گئی ہیں. پھر انڈائریکٹ ٹیکسز اتنے زیادہ آئے ہیں جس کی کوئی حد نہیں. اور گورنمنٹ جو کہتی تھی ہم آسٹیرٹی ڈرائیو کریں گے, اس گورنمنٹ کے اخراجات نکال کے دیکھ لیں تو یہ پچھلی حکومتوں سے زیادہ ہے. اور جو بحران کی بات ہے, آپ شوگر کی پرائسز چیک کر لیں, آج ہی غالباً جو ہے وہ 10 کلو چینی کی یا کوئی 150 روپے بڑھے, کچھ اس طریقے سے آج بھی شوگر کی پرائسز بڑھی ہیں. پھر آپ دیکھیں یوریا کو دیکھ لیں, پھر آپ یہ آٹے کی بحران تو ہمارے سامنے یہ, اور جتنی سٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں, آپ پی آئی اے لے لیں, آپ سٹیل مل لے لیں, آپ ریلوے لے لیں, آپ اور اس طرح کے لے لیں, سب کے سب خسارے میں جا رہے ہیں, اور اتنا ہائی خسارہ ہے جس کی کوئی حد نہیں. یہ جو میرا اس میں یہ کہنا ہے کہ دیکھیے یہ ان کو بہت ایسے ڈراسٹک میئرز لینے پڑیں گے, گورنمنٹ کے بھی ہاتھ میں کچھ چیزیں نہیں ہوتی. ہاں لیکن پنجاب کے اندر پنجاب بالکل جیسے پنجاب بڑا صوبہ ہے, اب دیکھیں جو اتحادیوں کی بات ہو رہی ہے, خود فواد چودھری نے جو خط لکھا ہے انہوں نے کہا جی پنجاب کے اندر ہو کیا رہا ہے. تو اگر خود اپنے لوگ یہ پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ دیر از سم تھنگ رانگ نا. بالکل آسمہ, یہ خالی فواد چودھری صاحب کی بات نہیں ہے, وہ تو ایک ایم این اے ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ میری جو پی ٹی آئی کے ایم پی ایس سے بات چیت ہوتی ہے, وہ ان کے منسٹرز تک لے کے اور ان کے نارمل ایم پی ایس بھی جو ہے وہ اتنی شکایت کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم جب اپنے حلقوں میں جاتے ہیں تو لوگ ہمیں لٹرلی پوچھتے ہیں کہ یہ آپ تبدیلی لے کر آئے ہیں کہ ہم سانس نہیں لے سکتے, ہم کھانا نہیں کھا سکتے, ہمارے بجلی کے بل نہیں پورے ہو رہے, ہمارے یہ والی چیزوں کے اوپر ایکچولی پی ٹی آئی بہت پریشان ہے. اور 22 لوگوں کا ایک فارورڈ بلاک بنا ہوا ہے جو کسی بھی وقت ادھر ادھر ہو جائیں گے جیسے ہی اشارہ ہوگا. تو یہ پی ٹی آئی کے اندر تو ایکچولی بہت زیادہ پرابلم پنجاب کی وجہ سے, کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں پرویز الہی صاحب اور شہباز شریف کے بعد آپ نے عثمان بزدار کو لگا دیا, نہ تو وہ ایک ڈائنامک پرسنالٹی تھے اور نہ ہی وہ ڈیلیور کر سکے. اور اب تو آپ کو پتہ ہے کہ صوبہ ویسے بھی چیف سیکرٹری چلا رہے ہیں اور آئی جی صاحب چلا رہے ہیں, تو اب تو بزدار صاحب کے پاس کچھ رہے. اچھا مبشر, یہ آپ بالکل جیسے میمن نے کہا کہ اب صوبہ جو ہے دوسرے ہاتھوں میں چلا گیا ہے, بزدار صاحب کو پرائم منسٹر جو ہے وہ تبدیل کرنے کو قطعی تیار نظر نہیں آتے.
तारिक बशीर चीमा साहब हों, शफकत महमूद साहब हों, फवाद चौधरी हों और दीगर बहुत से नाम हैं पंजाब से जो कि गैर मुतमईन है, शिकायत कर चुके हैं, लेकिन प्राइम मिनिस्टर जो है वो उनको कह रहे हैं कि आप ये सोचना भी छोड़ दें कि बुज़दार साहब को तब्दील किया जा सकता है। इसके पीछे क्या रीज़न है? देखिए, इसके पीछे एक तो खान साहब की अपनी जो कमिटमेंट्स जब वो ताकत में आए तो एक तो उनकी अपनी कमिटमेंट्स थी कि ओके ये होगा ये नहीं होगा, एक लाइन ड्रॉ करवाई गई खान साहब से मेरी इत्तलात के मुताबिक। तो खान साहब को खौफ है कि उन बुज़दार साहब को चेंज करना उनके लिए कोई जिंक साबित ना हो जाए। ये बड़े करीबी लोग बताते हैं कि वो उनको शायद अपने लिए बड़ा अच्छा शगुन समझते हैं। एक बात तो ये, दूसरी खान साहब की अगर आप माइंडसेट क्रिकेट से लेके पॉलिटिक्स तक देखिए तो एक जैसे ही, उसमें तब्दीली कोई नहीं है। आपको याद होगा आसमा के एक हमारे खिलाड़ी हुआ करते थे, बड़े अच्छे डोमेस्टिक के खिलाड़ी थे, मंसूर अख्तर। खान साहब ने उन्हें टेस्ट मैचेस भी खिलाए, वनडे भी खिलाए, लेकिन वो परफॉर्म नहीं थे कर पाते। लेकिन खान साहब उन्हें 80 खिला लिया करते थे, जिस पे पूरा मीडिया उस वक्त इसी तरह चीखता था जिस तरह उस्मान बुज़दार पे चीख रहा है। लेकिन खान साहब उनको बाहर करने को तैयार नहीं थे, यहाँ तक कि मंसूर अख्तर ने मुदस्सर नज़र से कहा कि अब मुझसे खेला नहीं जाता तो प्लीज़ मुझे टीम में न रखवाइए। तो मुझे लगता है कि खान साहब को भी एंड पे बुज़दार साहब यही कहेंगे कि सरकार, ये जो मुझ पे तंज के तीर चलने थे और इल परफॉर्मेंस के ताने मिलने थे वो काफ़ी हो चुके, हम मुझे हटा दिया जाए तो शायद उसी वक्त खान साहब हटाएं। लेकिन वो बात ठीक है, यहाँ पे फॉरवर्ड ब्लॉक जो है वो बना हुआ है। मैं मज़े की आपको बात बताता हूँ, हाई कोर्ट के पीछे एक गली है जिसमें कुछ दिन पहले मैंने कुछ पोस्टर्स लगे देखे जिस पे लिखा हुआ था PTIN। तो वो मैं देख के बड़ा अच्छा, रात का टाइम था, मैंने फोटो लेने का जी बिल्कुल। तो मैंने फोटो लेने की कोशिश की लेकिन वो फोटो आ नहीं सकी डार्कनेस की वजह से। तो वो भी लगवाए गए थे बाकायदा। और इसी तरह पीटीआई के बहुत सारे अराकीन, महमल के भी दोस्त हैं, फसी बैठे हैं, महताब बैठे हैं, आप खुद बड़ी बाखबर हैं, वो जो डिससेटिस्फैक्शन नज़र आ रही है ये पहले कभी भी किसी भी हुकूमत में हमें नज़र नहीं आई कि ट्रेजरी के लोग इस तरीके से बात कर रहे हो। अच्छा, मगर अभी ना मुबशर साहब, अभी ना महमल ने एक बात की थी, इशारा। तो अब ये इशारा जो है फसी, ये मुबशर तो कह रहे हैं PTIN, तो ये इशारा क्या, कोई लंदन के अंदर कोई कहते हैं कि हैट जब पहन के घूमते हैं शहबाज साहब तो कुछ ना कोई कबूतर निकल आता है उसमें से, तो क्या निकलने की तवक्को है इस वक्त? असल में ये बड़ा इंटरेस्टिंग जो सारी डेवलपमेंट्स हो रही हैं। मेरा ख्याल है शहबाज साहब को आज से कोई 3-4 महीने पहले तक खुद भी यकीन नहीं था कि वो कैसा चेंज ला सकेंगे। आपको याद होगा कि मौलाना फजलुर रहमान के जलसे में जब उनका ये धरना हुआ, तो जब जलसा हुआ पहले दिन, तो उन्होंने कहा कि मुझे 6 महीने दें, मैं 6 महीने में ठीक कर दूंगा। तो वो जॉब एप्लीकेशन थी, वो एक फॉर्मली वो उन्होंने खुद नहीं दी बल्कि करवाई गई थी। अच्छा, अब इंटरेस्टिंग बात क्या है कि मेरा ख्याल है कि ऐसा नहीं है कि परवेज़ इलाही, शहबाज शरीफ, पीपल्स पार्टी के 5-6 लोग, परवेज़ इलाही के 7 लोग, डिसिडेंट्स, फॉरवर्ड ब्लॉक, ये मिलके भी सब कुछ कर सकते थे पहले भी और अब भी। मेरा ख्याल है जब ये गवर्नमेंट बनी थी पंजाब में और जिस तरह जहांगीर तरीन साहब के जहाज़ को इस्तेमाल किया गया, वो तो मीडिया में आया, लेकिन वो जहाज़ जहाँ जाता था उन लोगों को पहले कह दिया जाता था कि आपने रूलिंग पार्टी ज्वाइन करनी है, और उन्होंने वैसा ही किया। उन्होंने ज़्यादा शराइत नहीं लगाई, जिसने शराइत लगाई उनको डांट भी दिया गया कुछ लोगों को कि शराइत ना लगाएं, आप अनकंडीशनल शामिल हों। वो एक पूरा स्कीम ऑफ थिंग्स थी। खान साहब आ गए, मेजॉरिटी सिंपल भी नहीं थी, पूरी की गई, क्योंकि उस वक्त ख्याल ये था कि अगर ऐसी गवर्नमेंट दी गई कि सेंटर में इमरान खान हुए, केपी में हुए और पंजाब में ना हुए, तो बेनज़ीर भुट्टो का आपको याद है पहला दौर वो बन जाएगा और दूसरा दौर भी, उसमें लूली लंगड़ी गवर्नमेंट थी। अच्छा, अब प्रॉब्लम दूसरी ये थी कि शहबाज शरीफ और परवेज़ इलाही का आपस में किस तरह वो हो, पैचअप हो। उसके लिए मेरा ख्याल है आज से जब हमजा शहबाज से अंदर हुए, उससे पहले मोहन्नद साहब से और परवेज़ इलाही साहब से उनकी मीटिंगें हो चुकी थी। अब प्रॉब्लम यह है कि जो परवेज़ इलाही साहब हैं वो चाह रहे थे सिंपली, अभी भी वो ओपनली तो नहीं कह सकते, इत्तेहादी हैं, कि वो चीफ मिनिस्ट्री चाह रहे हैं। अब शहबाज साहब या बाकी लोग तैयार नहीं थे। आपको याद होगा उस वक्त चोई निसार फैक्टर की बात भी हुई थी। अच्छा, चोई निसार फैक्टर बड़ा इंटरेस्टिंग है, वो एमपीए हैं, लेकिन मुझे जब मैंने इस पे थोड़ा बहुत डिगन किया, उन्होंने हलफ नहीं लिया, मैंने लेटली अब डिगन किया, मेरा भी ख्याल था कि चोई निसार बड़े मजबूत कैंडिडेट हो सकते हैं। लेटली डिगन किया और मेरा ये अपने ज़राए से है, मे भी उसमें कोई थोड़े बहुत गलत सही भी हो सकता है, लेकिन हमारे ज़राए होते हैं। मुझे पता चला कि चोई निसार ने कहा कि जी मैं पंजाब में ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हूँ, कल को सेंटर में कोई चेंज आएगी तो मैं सेंटर में सेकंड पोजीशन कोई
ایسی ایڈوائزرشپ جو مین کی رول ہوگا وہ میں کر سکتا ہوں, پنجاب میں نہیں. تو جب یہ ہوا تو دوسری بات یہ تھی کہ نواز شریف صاحب کو بھی پرویز الہی پہ راضی کرنا, اور جب یہ آپ کو جاتا ہے یہ آرمی ایکٹ والا جو ایشو بنا اس پہ کافی لے دے بھی ہوئی, لیکن شہباز شریف صاحب کافی حد تک پریویل کر گئے, یہ اوپن سیکرٹ ہے. اچھا اب نواز شریف صاحب بھی تیار تھے مینٹلی. اب ایشو یہ بنا ہوا ہے اس وقت میرا خیال ہے کہ بات یہ ہو رہی ہے کہ سینٹر سے چینج کیا جائے یا پنجاب سے چینج کیا جائے. میری دانش میں میرا خیال ہے اس وقت جو بات ہو رہی ہے کہ وہ پنجاب سے چینج کا آغاز کرنا چاہتے ہیں, اور پھر وفاق اس پہ آنا میں چاہتے جو ہیں. اشارے کی بات ہو رہی ہے ہاں. وہ آشرواد جب تک نہیں ہوگا, نمبر گیم پوری بھی ہو, تب تک وہ سولوشن نہیں بنتا. اب اپوزیشن کو یہ احساس ہو رہا ہے کہ وہاں سے بھی, کیونکہ 4-5 دفعہ میں آپ کو اتھارٹی سے کہہ رہا ہوں, 4-5 دفعہ خان صاحب کو پنڈی کی طرف سے کہا گیا ہے کہ جی بزدار کو چینج کریں, بہت ہو گیا. ہاں یہ تو یہ اطلاعات ہیں بالکل, وہ اڑ گئے. ہاں, اور اس کا خمیازہ یہ ہے کہ اب ان کے ہاتھ سے چیزیں نکل رہی ہیں. اچھا اب یہ مبشر اور میمل ایون مہتاب صاحب, چونکہ معیشت ایک بڑا وہ ہوتا ہے, جو فصیح نے باتیں بتائی ہیں کہ تبدیلی کہاں کہاں کی, اور یہ رپورٹ ہے, یہ پبلش بھی ہو چکی ہیں چیزیں, یہ بہت جگہوں پہ لکھی بھی جا رہی ہیں, لکھی جا چکی ہیں کہ رابطے ہو گئے ہیں, اور ایون یہاں تک کہ ڈیڈ لائن جو مقرر کی ہے پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم نے, وہ بھی تقریباً اسی ہفتے کی ڈیڈ لائن ہے. کیا وہ بھی باہر نکل سکتے ہیں؟ ایم کیو ایم واپس نہیں آ رہی کابینہ کے اندر, تو بہت سارے ایشوز ہیں جس کے اوپر ہم ضرور بات کریں گے. اور چودھری نثار فیکٹر جو ہے وہ بھی بڑا اہم ہے, کیونکہ اس وقت نہ صرف چودھری نثار کی, چودھری پرویز الہی کی نواز شریف صاحب سے, بلکہ چودھری نثار کی بھی نواز شریف صاحب سے جو صلح ہے اس کی کوششیں ہو رہی ہیں. اس کے اوپر بات کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا, کہیں جائے گا مت. جی ویلکم بیک, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میمل, یہ جو بات فصیح کر رہے ہیں, ظاہر ہے کہ بہت ساری باتیں ہیں جو کہ پس پردہ چل رہی ہوتی ہیں, وہ ہم سامنے نہیں لا سکتے. وہ لوگوں کو لگے گا شاید ہم کوئی ایک طرح سے ریومرز وغیرہ پھیلا رہے ہیں, افواہ پھیلا رہے ہیں. تو ظاہر ہے کہ خبریں ہوتی ہیں اور انڈیکیشنز بھی ہوتے ہیں. جیسے یہ شہاب الدین صاحب کا جو ایم پی اے ہیں, ان کا سٹیٹمنٹ آیا کہ 20 نے قرآن پر حلف لیا ہے, 10 جو ہے وہ اور تیار ہو جائیں گے. پنجاب میں ایگزیکٹلی ہو کیا رہا ہے, اور کیا واقعی پرویز الہی صاحب کی جو باتیں ہیں وہ مستند باتیں ہیں؟ دیکھیے اسما, جو ایک یہ بات ہو رہی تھی کہ میاں صاحبان یعنی شریف برادران اور چودھریز کے درمیان رابطہ ہوا ہے, یہ خاص طور پہ جب میاں صاحب جب ہاسپٹلائز ہوئے تو اس وقت ان کے رابطے مزید بڑھ گئے. حمزہ شہباز سے تو خیر ان کے ہمیشہ سے ہی تھے, اور بلکہ ان کے پروڈکشن آرڈرز کے لیے پرویز الہی صاحب نے پی ایم سے خاصی لڑائی مول لی, کیونکہ ادھر سے شاید یہ کہا گیا تھا کہ ان کے پروڈکشن آرڈرز نہیں جاری کرے, لیکن چودھری پرویز الہی صاحب نے پھر بھی کیے. اور حمزہ صاحب اکثر ان کے چیمبر میں, آپ کو پتہ ہے اسپیکر کے چیمبر میں پائے جاتے ہیں. لیکن یہ جو ان کے ڈائریکٹ رابطے ہوئے, کیونکہ بڑے میاں صاحب آپ کو پتہ ہے چودھریوں سے ناراض تھے, پھر وہ تھوڑی سی ناراضگی بڑھ بھی گئی, لیکن اب جو بات چیت ہو رہی ہے چینج کی, تبدیلی کی, وہ اسی طرح سٹارٹ ہوئی کہ ایک گریٹر مسلم لیگ کی بات ہوئی. یہ نہیں کہ وہ آپس میں مرج کر جائیں گے ایسی کوئی چیز, لیکن اگر کوئی ان ہاؤس چینج ہوئی تو اس میں نون لیگ کاف لیگ کو سپورٹ کرے گی, اور اس میں پی ٹی آئی کا بھی ایک فارورڈ بلاک ہوگا. ابھی آپ نے جس طرح بتایا شہاب الدین صاحب کا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ 20 نے تو حلف لے لیا, 10 اور بھی تیار ہیں, یہ 30 سے بھی بڑھ جائیں گے. ابھی میں نے 22 کا سنا تھا, آپ نے 30 کا بتا دیا, یہ اس سے بھی بڑھ جائیں گے. تو کاف لیگ کے لیے حکومت بدلنا جو ہے وہ مشکل نہیں ہے, لیکن جس طرح میں نے بات کی کہ اشارہ کہیں اور سے آنا ہے. اگر یہ چودھری برادران پہ اپنا ہوتا ہے یا یہ شہباز شریف صاحب وغیرہ پہ خود کا ہوتا تو شاید وہ اب تک کر بھی چکے ہوتے, لیکن ادھر آپ کو پتہ ہے تبدیلی جو ہے وہ کسی اشارے کے بغیر آتی نہیں ہے. تو اگر پنجاب سے, ابھی تو وزیر اعظم صاحب نے اس کو اپنے ایک ضد بنائی ہوئی ہے, ایگو کا مسئلہ بنایا ہوا ہے عثمان بزدار صاحب کو, اور وہ جس طرح مبشر نے ذکر کیا کہ تھوڑے سے سپرسٹیشس بھی ہیں, ان کو لگتا ہے اگر بزدار صاحب چلے گئے تو پھر یہ نہ ہو کہ میری بھی حکومت کو مسائل درپیش آ جائیں. تو ظاہری بات ہے کاف لیگ کو تو کوئی نہیں وہ دینا چاہیں گے, پی ٹی آئی کی حکومت ہے, اگر پنجاب ان کے ہاتھ سے نکل جاتا ہے تو پھر آپ کو پتہ ہے فیڈرل بھی کتنی دیر جو ہے وہ چلے گی, کس طریقے سے چلے گی. آپ نے ایم کیو ایم کا ذکر کیا ہے, ایم کیو ایم کا تو میں نے سنا ہے کہ شاید واپس آ جائے کابینہ میں, لیکن جو کاف لیگ کو بنانا بات وہی ہے, اشارے کی, ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے وہی ہے. ہاں میمل, ان کو کہا گیا تھا, فی الحال جو میری اطلاعات ہیں انہوں نے منع کر دیا ہے کہ ہم ابھی کابینہ میں واپس نہیں آ رہے. تو مبشر صاحب, اس کا تو مطلب یہ ہوا کہ جو باتیں ہو رہی ہیں اس میں کوئی ٹائم لیمٹ کی بھی بات ہو رہی ہے. آغاز اگر جیسے فصیح کہتے ہیں پنجاب سے ہوگا تو اس کا مطلب ہے کتنی جلدی جو ہے وہ آغاز ہو سکتا ہے. شیخ رشید کہتے ہیں کہ یہ فروری اور مارچ کا مہینہ خطرناک ہے. جی بالکل, یہ پرانے انڈیکیشنز ہی یہی ہیں جو فارمولاز بنتے ہیں
فصیح بیٹھے ہیں, محمل بیٹھی, آپ سارے ماشاءاللہ بڑے, جہاں پہ فارمولاز اس طرح کے بنتے ہیں وہاں پہ ڈیڈ لائنز بھی دی جاتی ہیں. تو بالکل ٹھیک فرمایا شیخ رشید صاحب, ٹھیک فرما رہے ہیں کہ مارچ تک جو ہے ایک بڑی تبدیلی کا امکان ہے. محمل بات کر رہی تھی, میں تھوڑا سا اس میں ایڈ کرتا ہوں, وہ یہ کہ جب ان کی بات چیت مسلم لیگ نواز کی اور کاف لیگ کی جاری تھی تو بڑے کھلے دل سے شہباز شریف صاحب کی طرف سے یہ آفر کی گئی تھی کہ کاف لیگ کو ہم دینے کے لیے تیار ہیں چیف منسٹرشپ اور ان ہاؤس تبدیلی کے لیے مزید, اور یہاں تک انہوں نے کہا کہ اگر کہیں سے کوئی ڈیفیشنسی ہوئی وہ بھی پوری ہو جائے گی, جس کا مطلب ہے کہ جو پلان ہے وہ پوری طرح سے تیار ہے, اب صرف امپلیمنٹیشن ہونا باقی ہے. تو اس کے لیے اب آپ اور میں انتظار کر رہے ہیں سٹنگ فنگر کراس کہ یہ امپلیمنٹیشن کب ہوگی. آج یہ جو آپ کے خیال میں کاف لیگ چھوڑ کے جا سکتی ہے اسی ہفتے, آپ کو لگتا ہے کہ وہ چھوڑ سکتے ہیں کیونکہ ایک ہفتے کی ڈیڈ لائن جو حکومت, جی بالکل, چونکہ ڈیڈ لائن بھی دیکھیے 3 جماعتیں ایسی ہیں جن کے بارے میں بڑے واضح طور پہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ ان کی سپرنگز کہیں اور سے موو ہوتی ہیں, کاف لیگ, ایم کیو ایم اور جی ڈی اے سینٹر میں. تو چونکہ یہ اشارہ ہوا اور ڈیڈ لائن دی گئی تو یقینی طور پہ یہ بڑا سیریس قسم کا سگنل ہے, اور میرا خیال ہے کہ 90% چانس ہے کہ وہ چلی جائے, انلیس کہ پی ٹی آئی انہیں جا کے خود ہی نہ آفر کرے کہ جناب جو آپ چاہ رہے ہیں وہ ہم سے لے لیجئے, اور یہی طریقہ اچھا. اب یہ دیکھیں نا بالکل, لیکن مبشر صاحب اس میں آپ دیکھیں کہ کھلاڑی کے طور پر اگر خان صاحب کو دیکھیں تو وہ کوئی بہت آسان کھلاڑی نہیں تھے, وہ اس طرح کے معاملات سے نمٹنا بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں اور وہ نمٹے بھی ہیں. وہ کیا کر سکتے ہیں اس پہ میں آؤں گی اگلے حصے میں, لیکن مہتاب صاحب اکانومی کتنا بڑا فیکٹر ہے اس وقت, اعداد و شمار کیا کہتے ہیں اگر ہم اس کو بالکل فگرز کے ساتھ دیکھیں, اعداد و شمار کے ساتھ, کہ حکومت کتنا سٹرونگ ہو سکتی ہے, کتنے عرصہ اور بہتر پرفارم کر سکتی ہے, نہیں کر سکتی, اس کی پولیٹیکل امپلیکیشنز کیا ہوں گے؟ دیکھیں پرائم منسٹر صاحب اور ان کی پوری اکنامک ٹیم 3-4 دفعہ آپ نے پچھلے 1 سے 1.5 مہینے کے دوران سنا ہوگا کہ ہم نے اکانومی کو سٹیبلائز کر لیا ہے, اور اب جو ہے وہ ہم گروتھ اور جاب کریشن اور پاورٹی ریڈکشن کی طرف جائیں گے. لیکن ابھی آپ نے ریسنٹلی ایک اپسوس کا ایک سروے آیا ہے, وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس میں 83% لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو اپنی جابس کے جانے کا, ان کو یا ان کے قریبی لوگوں کو جابس کے جانے کا جو ہے وہ خطرہ ہے, انسیکیورٹی ہے. اس کے علاوہ جو انہوں نے 4 بڑے مسائل بتائے ہیں اس میں ایک تو ان امپلائمنٹ ہے, دوسرا سب سے بڑا انفلیشن ہے, تیسرا جو ہے وہ پاورٹی سب سے بڑا ایشو ہے, اور چوتھا جو ٹیکس برڈن ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ عام آدمی سے اگر آپ جا کے بات کریں تو اس کی زندگی میں تو کوئی کسی قسم کا ریلیف جو ہے اس کو نہیں ملا, اور اس کی بنیادی وجہ بھی ہے. بنیادی وجہ یہ ہے 2020 میں بھی کوئی چانس ہے ملنے کا, یا دیکھیں بنیادی طور پہ پرابلم یہ ہے کہ اس سال کی جو آئی ایم ایف کی پروجیکشن ہے وہ یہ کہتی ہے کہ پاکستان کی جی ڈی پی گروتھ جو ہے جو پچھلے سال 3.3 تھی یہ اس سال 2.4 ہوگی. اور ابھی جو آپ کا ایگریکلچر سیکٹر کی پرفارمنس ہے جس میں شوگر کین ڈکلائن ہو گیا, جس میں کاٹن جو ہے وہ کم ہو گیا, اور ابھی باقی بھی جو ہے وہ سویئر ویدر کنڈیشنز کی وجہ سے اچھی کوئی کنڈیشن نہیں ہے. آپ کی لارج اسکیل مینوفیکچرنگ جو ہے وہ پچھلے 5 ماہ سے جو ہے وہ اس کی نیگیٹو گروتھ ہے, 6% نیگیٹو گروتھ ہے. تو اس ساری صورتحال میں آپ یہ دیکھیں کہ مجھے تو کوئی یعنی اگلا کم از کم 6 مہینے سے 1 سال کے دوران کسی قسم کی کوئی ریلیف کے کوئی جو وہ چیزیں ہیں وہ نظر نہیں آ رہی. تو اس ساری صورتحال میں آپ یہ دیکھیں, اور اس ٹائم جب بھی میں آپ کو بتاؤں, میں پہلے بھی آپ کو کہہ رہا تھا کہ جب بھی آٹا کرائسس آتا ہے اس ملک کے اندر تو اس کی پولیٹیکل امپلیکیشنز ہوتی ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ 97-98 میں پشاور کے اندر یہ اسی قسم کا ایک کرائسس آیا تھا, پھر میاں صاحب کی گورنمنٹ جو ہے اس کے بعد جو ہے وہ گری تھی. 2008 کا آپ نے بھی ذکر کیا, اس ٹائم بھی آیا تھا, اس کی وجہ سے کاف لیگ آج بھی کہہ رہی ہے کہ وہ الیکشن ہار گئی تھی. تو یہ جو کرائسس ہے اس کی پولیٹیکل امپلیکیشنز ڈیفینیٹلی ہوں گی, اور اکنامک فرنٹ پہ بھی چیزیں اس طرح سے نظر نہیں آ رہی کہ آپ کو کوئی بالکل نمٹنا کیسے ہے. یہ بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ کپتان کی پاس صلاحیت موجود ہے پرائم منسٹر کے پاس کہ وہ ان ساری چیزوں سے نمٹے. میں ایک چھوٹی سی بریک لے رہی ہوں, بریک کے بعد میں پھر آپ کے سامنے یہ سوال رکھتی ہوں کہ پرائم منسٹر کیا کر سکتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ ایک تو اکنامیکلی تو ہم کہتے ہیں کہ فگرز کو امپروو کرنا ہے, پولیٹیکلی کیا کر سکتے ہیں, ان کے پاس کیا حل ہے کوئی اس کا یا نہیں حل ہے. بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں.
फसी, अब जिस तरह का भी जो भी है इसमें ज़ाहिर है कि प्राइम मिनिस्टर है, सिटिंग प्राइम मिनिस्टर है, सिटिंग पार्टी है, उनके पास सल्यूशन तो है। मसलन अगर किसी को फंड्स का मसला है तो फंड्स उनके पास मौजूद है, वो दे सकते हैं। अगर बाकी शिकायतें हैं तो ऐसी कोई शिकायत हमें नज़र नहीं आती जो दूर नहीं हो सकती, या हो आपके नज़दीक है ऐसी जो दूर नहीं हो सकती, तो बताइए अपने एलाइज के साथ। देखें, इसमें प्रॉब्लम थोड़ी सी है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो हैं, मेरा ख्याल है अभी भी कोई डूम्स डे नहीं है उनके लिए कि बिल्कुल सब कुछ ख़त्म हो गया है। वो बाउंस बैक करने की पोजीशन में मेरा ख्याल इस वक्त भी हैं। अब प्रॉब्लम क्या आ रही है कि एक तो पॉलिटिकल उन्होंने स्टेप्स नहीं लिए। देखें, सेंटर में उनका कोई पॉलिटिकल सेकंड इन कमांड नहीं है। शाह महमूद कुरैशी फॉरेन अफेयर्स में बिजी हैं, उनको वो करीब लाना भी चाहते बावजूद। जो डिफेंस मिनिस्टर हैं, जो पहले सीएम थे वो बिल्कुल साइलेंट है। अभी कुछ कमेटीज़ में आपको इन नज़र आए हैं जो उन्होंने काम किया वो, लेकिन वो उनके कॉन्फिडेंट नहीं है। सेम इज द केस विद पंजाब। अगर आपका एक कमज़ोर चीफ मिनिस्टर है तो आपको एक हैवी वेट सीनियर मिनिस्टर और पार्टी को भी आप कैडर्स को भी एक्टिव करते हैं। प्राइम मिनिस्टर वो नहीं कर सके। पीटीआई की जो ऑर्गेनाइजेशन है वो भी इन डोल ड्रम्स है। यहाँ आपको याद होगा, लेकिन हुक्मरान जमात में ऐसी चीज़ें हर हुक्मरान जमात में बिल्कुल होती हैं। बिल्कुल वो अच्छा। अब इशू ये आ रहा है कि इस वक्त आप देखें कि जो पंजाब में चेंज लेके आए हैं ब्यूरोक्रेटिक, जो चीफ सेक्रेटरी हैं वो बड़े नेक नाम है। शहबाज शरीफ साहब से काम किया उन्होंने, उनकी बड़ी नेक नामी है। आईजी साहब भी मुतालिक भी ये कहा जा रहा है कि वो अच्छे डिलीवर करते हैं। उन्होंने क्या किया कि बुज़दार साहब को पावरलेस कर दिया, सारे लोग ट्रांसफ़र कर दिए और उन्होंने कहा कि जी इस तरह नहीं। आपको पता है काफ लीग जो इस वक्त बोल रही है वो जो उस चीज़ की तरफ इशारा नहीं कर रहे कि उनके काम भी रुक गए हैं पंजाब में, उनको ना कर दी जाती है कि जी हम ये आउट ऑफ मेरिट या ऐसी चीज़ नहीं करेंगे। अब जब आप एक एडमिनिस्ट्रेटिव चेंज लेके आते हैं तो आपको पॉलिटिकल ओनरशिप चाहिए उसके साथ। आपने एडमिनिस्ट्रेटिव चेंज कर लिया, ठीक, लेकिन एमपीएस को, पार्टी कैडर्स को, मिनिस्टर्स को कौन सेटिस्फाई करेगा? तो आपने उसके लिए पॉलिटिकल एक फिगर चाहिए जो सब चीज़ों को हल कर सके। ये जो अब चेंज की बात आ रही है, ये स्टेम कहाँ से हुई है? पीटीआई के जो 20-22 लोगों की बात हो रही है वो क्यों हो गए साउथ से और बाकी लोगों, एकदम क्या लावा क्यों फट रहा है? हुआ ये है कि ऊपर कोई पॉलिटिकल शख्सियत नहीं है जो उनके मसाइल हल कर सके, गवर्नेंस ला सके सूबे के अंदर भी, और डिलीवर कर सके। प्राइम मिनिस्टर खुद रन कर रहे हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस उसे एड हॉक बेसिस पे कर सकते हैं हाँ। लेकिन आपका लॉन्ग टर्म कोई आपका सोल्यूशन नहीं है ये। ठीक, अच्छा मैमल, ये जो बात हम कर रहे हैं, अगर नून की तरफ आए, अब नून के अंदर भी एक ये बात हो रही है, जैसे अभी थोड़ी देर पहले बात हुई थी कि चौधरी निसार का कमबैक, तो वहां पे भी ये बात हो रही है कि आपकी ज्यादा अक्सरियत है तो आप, अगर कोई तब्दीली होती है, फर्ज किया कि कोई तब्दीली होती है, तो वो आप किसी और के हाथ में क्यों देंगे? वो पीएमएलएन के हाथ में क्यों नहीं आएगी? देखिए आसमा, बात यह है कि जो आपने पहली चीज़ जो चौधरी निसार के ऊपर बात की ना, चौधरी निसार के ऊपर तो पार्टी के अंदर भी लड़ाई पड़ गई है। आपको पता है कि बड़े सीनियर लीडर्स हैं जो कह रहे हैं कि हम तो चौधरी निसार वाला ही किरदार कर रहे हैं, तो आप चौधरी निसार को वापस लाने की क्या ज़रूरत है? जिनकी अब कोई एक सीट भी उनकी बड़ी मुश्किल से निकली थी, तो उनकी हमें क्या ज़रूरत है? तो वो तो खैर हमें शहबाज शरीफ साहब ट्राई कर रहे हैं, लेकिन कोई बाकी लोग ज़्यादा खुश नहीं है इस चीज़ के ऊपर, तो आई डोंट नो अगर वो आते हैं कि नहीं। जो आपने दूसरी बात की कि पंजाब के अंदर, देखिए ये जो इशारों की मैं बात कर रही हूँ, जो ये बातचीत चल भी रही है, वो ये है कि अगर पंजाब के अंदर चौधरी इसको दे दी जाए, उसके अंदर नून को वो हिस्सा जरूर मिलेगा, कोई मिनिस्ट्रीज मिल जाएंगी उनको, कुछ ना कुछ ऐसा जरूर मिलेगा। फिर जब फेडरल लेवल पे जो एक इन हाउस चेंज की बात कर रहे हैं, वो यही है कि फेडरल लेवल पे फिर इस तरह की एक गवर्नमेंट, जिस तरह जिसको वैसे तो नेशनल गवर्नमेंट, लेकिन क्योंकि इन हाउस ही होगी चेंज, तो उसमें नून लीग का किरदार ज्यादा होगा, हो सकता है वजीर आजम इनका हो जाए। अच्छा, एक तीसरी बात भी हो रही है आसमा, और वो ये हो रही है कि अगर क्योंकि एक डर है कि अगर खान साहब को इस चीज का अंदाजा हो गया कि ऐसा कुछ होने जा रहा है, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, तो ये ना हो कि असेंबलियां तहलील कर दे, तो फिर मिड टर्म इलेक्शंस की तरफ भी जा सकते हैं। तो ये भी एक बातचीत चल रही है, ये बहुत सारी रूमर्स हैं, ये तो हमें वक्त ही बताएगा कि क्या, लेकिन असल बात वही मेहताब साहब वाली भी कि मुआशी बहरान की वजह से एक सियासी बहरान इतना बढ़ गया है कि तब इसलिए वो डिलीवर नहीं कर पा रहे, परफॉर्मेंस नहीं दे रहे, उस परफॉर्मेंस की वजह से तब्दीलियां आनी है। वरना कोई इनको, वरना इमरान खान साहब की हुकूमत क्या बुरी थी, वो तो जो कहा जा रहा था वही कह रहे थे, और बल्कि ज्यादा ही कह रहे थे। ये मसला आ जाता है बीच में, तब्दीली क्यों, आखिर अब क्यों चेंज चाहिए? हाँ, ये बात तो है बिल्कुल। जी फसी, आप कुछ कहते? मैं कह रहा था कि जो इस वक्त बातचीत चल रही है उसमें जो इंटरेस्टिंग बात है कि पंजाब में अगर कोई चेंज आता है,
چیف منسٹر کا اور پرویز صاحب پہ ایگری کرتے ہیں سب لوگ, اور اس طرح کی کولیشن کو آتی ہے پنجاب میں بھی, تو نون لیگ کے حوالے سے بات یہ ہو رہی ہے سینئر منسٹری کی اور اسپیکر پنجاب اسمبلی کی, یہ ایک بارگیننگ چپ. کوئی یہ خبریں پبلش ہو گئی ہیں کہ کوئی فارمولا طے جو ہو رہا ہے. تو مبشر صاحب پھر دیکھیں یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے. آپ دیکھیں اگر خان صاحب کی سیاست کو ابھی تک تو انہوں نے بالکل جو ہے وہ اپنے سارے جو اپوزیشن لیڈرز ہیں یا اپوزیشن پارٹیز ہیں ان کو بالکل دیوار کے ساتھ لگایا ہے اور بہتر کارڈز انہوں نے پولیٹیکلی کھیلے ہیں. تو کیا وہ ہونے دیں گے ایسا سب کچھ؟ دیکھیے دیوار کے ساتھ تو لگایا ہے, لیکن وہ دیوار کے ساتھ لگانے کی وجہ سے ہی زیادہ ٹربل پیدا ہوئی ہے میرے ذاتی خیال میں, کیونکہ خان صاحب بالکل ریجڈ رہے ہیں اور مسلسل جب کہ میاں نواز شریف ایک 50 روپے کے اس پہ اسٹیمپ پہ جب وہ جمع کروا کے باہر جا رہے تھے, اس سے پہلے بھی خان صاحب بانڈز کی بات کر رہے تھے بلینز کے, تو وہ دیوار سے لگانے کی باتیں تھیں اور وہ جس طرح وہ اس کا بیک لیش ہوا وہ آپ کے سامنے ہی ہے, اور اسی وجہ سے خان صاحب جو ہیں وہ کمزور پڑ رہے ہیں. اور بات بالکل ٹھیک ہے, ناراضی لوگوں کی بہت زیادہ بڑی ہے. ایک بہت انتہائی جو بااثر منسٹر ہیں پنجاب کے, وہ ایک ڈیزرونگ خاتون کی ٹرانسفر نہیں ایجوکیشن سیکٹر میں کروا سکے. مطلب اس کا ذاتی طور پہ جب میں نے ان سے پوچھا کہ جناب کیسا چل رہا ہے, تو باقاعدہ انہوں نے اس بات کا جو ہے وہ شکوہ کیا کہ یہ حالات ادھر بن رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے خان صاحب میں فائٹنگ سپرٹ ہے, آپ فرما رہی تھیں, لیکن فائٹنگ سپرٹ کے ساتھ جس طریقے سے وہ کرکٹ کھیلے, ان کے پاس وسیم اکرم تھے, یہاں پہ انہوں نے ایک وسیم اکرم پلس انٹروڈیوس کروایا جس میں ویسی کوالٹی کوئی نہیں تھی. ایک بات تو یہ. دوسری بات, آج اگر آپ خان صاحب کو پی ٹی آئی سے مائنس کر کے دیکھیں تو آپ کو پی ٹی آئی میں کچھ بھی نظر نہیں آئے گا, شاید ایک آپ کو سپلیش نظر آئے گا, اور اس کے بعد دیر ول بی نتھنگ لیفٹ ان دا پارٹی. تیسری بات میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ کچھ بھی ڈیلیور کر سکے ہوں کسی ایک فرنٹ پہ, اکنامک فرنٹ